बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैका। तहरीर व तकरीर से पहले अगर ये पढ़ लिया जाए तो कोई खता हो जाए तो अल्लाह ताला मुआफ फरमा देता है। वेलकम टू काफिला दुरूद पाक। उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको शाद और आबाद रखे, आमीन। क्या आपका दुरूद पाक ट्रायंगल वाला दुरूद पाक है? अब ये ट्रायंगुलर दुरूद पाक क्या है ये तो आपने पहले कभी नहीं सुना होगा। जी इसलिए नहीं सुना होगा क्योंकि ये अभी अभी मेरे जहन में आया है और मुझे जितना सोच के मज़ा आया है आपसे शेयर करके तो मज़ा आएगा ही, लेकिन जो लोग इस पे ऑलरेडी अमल कर रहे हैं उनको इससे डबल मज़ा आएगा। तो मैं आपको बताती हूँ ये ट्रायंगुलर दुरूद पाक क्या होता है। आई एम श्योर आप में से ऑलरेडी बहुत सारे लोगों का दुरूद पाक ट्रायंगल वाला दुरूद पाक है और ट्रायंगल के दुरूद पाक के फरिश्ते क्या होते हैं ये आज इस वीडियो में हम इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। ये जब हम दुरूद पाक वर्द करते हैं ना तो इसका डायरेक्ट ताल्लुक होता है फरिश्तों से। ट्रायंगुलर दुरूद पाक के फरिश्ते ये क्या होते हैं? इसका पहला नुक्ता है कि जब हम दुरूद पाक वर्द करते हैं ना, जैसे मैं एक दुरूद पाक कोई सा भी वर्द करती हूँ जिस तरह से सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, सपोज करें हर किसी का अपना दुरूद पाक है, ये मैंने जस्ट एन एग्जांपल दी है। और जब मैंने दुरूद पाक ये वर्द किया है ना तो इसके वर्द से एक फरिश्ता पैदा हुआ है। ये जब मैंने दुरूद पाक वर्द किया है ना तो इस दुरूद पाक की एक खुशबू है। हर दुरूद पाक की एक अपनी खुशबू होती है और अपना एक कलर होता है। मैंने जब ये दुरूद पाक अदा किया है तो एक इसकी खुशबू निकली है और इसके कलर से कलर इसका हुआ है जो कि मुझे दिखा नहीं है, लेकिन इसका कलर है, अपनी खुशबू है और उससे एक फरिश्ता पैदा हुआ है और उसने पैदा होने के बाद यही वाला दुरूद पाक वर्द किया है। लेकिन उसने जो दुरूद पाक ये सेम वाला सीगा वर्द किया है, मेरे वर्द वाले दुरूद पाक की खुशबू डिफरेंट है, इस फरिश्ते के वर्द की खुशबू डिफरेंट, कलर डिफरेंट। उन्होंने जब वर्द किया है ना ऑलरेडी कर लिया होगा, उसके बाद एक और उनके वर्द से फरिश्ता पैदा हुआ है, अल्लाह ताला ने पैदा फरमाया है और उन्होंने भी वही वाला दुरूद पाक वर्द किया है। सेकंड वाले जो फरिश्ते हैं ना उनकी फर्स्ट फरिश्ते से जो उन्होंने दुरूद पाक अदा किया है डिफरेंट खुशबू है और डिफरेंट कलर है उस दुरूद पाक का। यानी कि जो मेरा पहला दुरूद पाक था उससे कलर्स बनते जाएंगे, उससे खुशबू डिफरेंट डिफरेंट जनरेट होती जाएगी। फरिश्ते इसी तरह से पैदा होते रहेंगे एक टाइम के वेट से। ठीक है, ये हो गया ट्रायंगल का पहला पार्ट जिससे फरिश्ते पैदा किए जा रहे हैं और ये एक दुरूद पाक अब मल्टीप्लाई होता रहेगा, फरिश्तों की सूरत में फरिश्ते पैदा होते रहेंगे और उनका वेट हर मर्तबा एक नई खुशबू और एक नए कलर के साथ पूरी कायनात में फैलता रहेगा इसी तरह से। अब मैं कोई दूसरा अगर सीगा वर्द करूंगी ना तो उस सीगे से एक फरिश्ता पैदा होगा, वही दुरूद पाक ता कयामत वो वर्द करते रहेंगे, वो फरिश्ते मुसलसल पैदा होते रहेंगे। जितने ज्यादा मुख्तलिफ दुरूद पाक वर्द करते रहेंगे फरिश्ते पैदा होके वही एग्जैक्ट वर्द करते रहेंगे दुरूद पाक। पार्ट 1, ये जो पार्ट 1 है इसका पार्ट ए और बी भी है। ये तो फरिश्ते थे जो पैदा हो रहे थे आपके दुरूद पाक के वर्द से। अगर आप किसी को इंस्पायर करते हैं दुरूद पाक पढ़ने के लिए, वर्द करने के लिए, तो उनके जो वर्द से फरिश्ते पैदा होते रहेंगे, वर्द करते रहेंगे, उसका सवाब भी आपके नामा या अमाल में जाएगा। ठीक है, अब आपने दुरूद पाक सपोज करें आपने 100 टाइम्स पढ़ लिया, 1000 टाइम्स पढ़ लिया, 100 फरिश्ते पैदा होके मल्टीप्लाई होते रहेंगे माशाल्लाह से, दूसरों के भी फरिश्ते पैदा होते रहेंगे, ता कयामत आपको सवाब मिलता रहेगा। ठीक है, ये हो गया इसका पार्ट 1। पार्ट ट्रायंगल का जो पार्ट 2 है वो वुजू से रिलेटेड है। जब आप वुजू करते हैं ना तो आप बेशक कुछ विर्द ना कर रहे हो, कोई कुछ अमल ना कर रहे हो, कुछ पढ़ाई ना कर रहे हो, आप जब तक आपका वुजू कायम रहेगा फरिश्ते आपके लिए मगफिरत की दुआ करते रहेंगे। तो अगर आपने वुजू कर लिया है वो फरिश्ते अलहदा हैं जो आपके लिए मुसलसल दुआ कर रहे हैं। उसके बाद आपने माशाल्लाह से दुरूद पाक का वर्द शुरू कर दिया तो उससे फरिश्ते पैदा होने शुरू हो जाएंगे और दुआ करते रहेंगे करते रहेंगे करते रहेंगे। तो ये आपका ट्रायंगल का जो पार्ट 2 है, फरिश्तों की दुआओं से भरा हुआ, खुशबू से भरा हुआ, रंगों से भरा हुआ, ये आपके नामा या अमाल को महकाता रहेगा माशाल्लाह से। तो ये आपका जो अमल है ना बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो गया आपके विर्द की ताकत से और आपके जो आपका वुजू है उसकी ताकत से। अब जो तीसरा अमल है ना दुरूद पाक से ही रिलेटेड है, इस ट्रायंगल का बड़ा खूबसूरत है, वो है दुरूद पाक लिखने का अमल। देखिए अगर आपने 100 टाइम्स दुरूद पाक वर्द किया है ना, उस 100 दुरूद पाक से रिलेटेड ही फरिश्ते पैदा होते रहेंगे, मल्टीप्लाई होते रहेंगे। आपने वुजू भी कर लिया तब तक आपके लिए दुआ होती रहेगी जब तक आपका वुजू कायम होता रहेगा। आपका वुजू खत्म होगा वहां पर पॉज हो जाएगी दुआ, आपका वुजू कायम दोबारा से हो गया, आपने वुजू किया, दुआ दोबारा से आपके लिए जारी हो जाएगी। तीसरा अमल दुरूद पाक का है दुरूद पाक लिखने का अमल। वो इस तरह से है कि आपने एक मर्तबा दुरूद पाक कोई सा भी लिख लिया ना तो जब तक वो दुरूद पाक लिखा रहेगा फरिश्ते आपके लिए दुआ करते रहेंगे करते रहेंगे करते रहेंगे।
آپ نے درود پاک ورد کیا، آپ سو گئے، آپ کے لیے 100 ٹائمز کے ہی، آپ کو 100 ٹائمز سے ہی جتنا ثواب جنریٹ ہوگا آپ کے نامہ اعمال میں اکٹھا ہوگا وہ اتنا رہے گا. دوسرے ورد کرتے رہیں گے، ان کا بھی جو درود پاک کا ثواب ہے آپ کے نامہ اعمال میں جاتا رہے گا. لیکن یہ جو عمل ہے نا تیسرے والا، وہ پوز اس میں نہیں ہوتا. اس میں فرشتے آپ کے لیے دعا کرتے جا رہے ہیں. آپ نے چاہے ایک مرتبہ درود پاک لکھا ہے، وہ جب تک قائم رہے گا وہ ہوتا رہے گا آپ کے لیے نامہ اعمال میں اکٹھا. اچھا ایک چیز دیکھیے، ہم لوگ خطا کے پتلے ہیں، ہم سے بھی گناہ سرزد ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. ایک عمل ہے جو کہ بہت اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے، غیبت کا عمل. ہم سے ہو جاتی ہیں لوگوں کے بارے میں باتیں، اور پھر غیبت کا آپ کو پتہ ہے کہ جس کی آپ نے غیبت کی ہو وہ آپ کے نامہ اعمال میں جو نیکیاں ہیں نا ان کے ساتھ بہت پرابلم ہو جاتا ہے. آپ نے نیکیاں اکٹھی کی ہیں، دوسروں کی غیبت کی ہے، تو آپ کا نامہ اعمال پھر خالی ہونا شروع ہو جاتا ہے جو آپ نے اکٹھا کیا ہے ثواب. اس کے لیے یہ عمل جو ہے درود پاک کا کرنا بہت ضروری ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ اس عمل سے دور رکھے، غیبت کے عمل سے، کسی کے بارے میں بات کرنے کے عمل سے. اس لیے درود پاک آپ نے چھوڑنا نہیں ہے. خود آپ ورد کرتے ہیں تو میک شور کیجیے کہ آپ درود پاک کو لکھتے بھی جائیے. وہ لکھا جاتا رہے گا. آپ کچھ بھی نہیں کر رہے، آپ سو بھی گئے ہیں بے شک، لیکن آپ کے لیے دعائیں جاری ہیں. تو یہ کتنا اسٹرانگ عمل ہے جو آپ دن میں اگر ایک مرتبہ بھی درود پاک لکھ لیں، آپ کو درود پاک کا ثواب مل رہا ہے. آپ وضو کر کے درود پاک ورد کر رہے ہیں تو فرشتے دعا کر رہے ہیں، آپ کے لیے استغفار بھی ہو رہا ہے. فرشتے مطلب آپ کی لائف میں مصروف ہیں. آپ کے ارد گرد کی ہوا معطر ہے، آپ کو نہیں پتا. آپ کے ارد گرد میں درود پاک کے جو فضا کے اندر رنگ ہے اس سے رنگین خوبصورت ہے. پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ کا گھر جو ہوتا ہے وہ اتنا خوبصورت مہکتا ہے کہ آپ کے گھر میں ہر وقت فرشتوں کا آنا جانا لگا رہتا ہے، نیک روحوں کا آنا جانا لگا رہتا ہے. آسمان کی دنیا سے نا آپ کے گھر کو دیکھا جب جاتا ہے تو وہ ایک چمکدار ستارے کی مانی، جس طرح ہم لوگوں کو ستارے نظر آتے ہیں نا زمین سے ہم لوگ دیکھتے ہیں. اہل درود پاک، اہل ذکر اور جو نیک لوگ ہیں ان کے گھر بھی اوپر سے اسی طرح سے نظر آتے ہیں. اس سے ریلیٹڈ میں نے ایک بڑا خوبصورت درس سنا تھا پروفیسر رفیق احمد صاحب کا، وہ انشاءاللہ کبھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. لیکن آج کی ویڈیو میں جو ٹرائنگل والا درود پاک اور اس سے ریلیٹڈ فرشتے جنریٹ ہوتے ہیں اور آپ کے جو نامہ اعمال میں ثواب بڑھتا جاتا ہے، ماشاءاللہ سے آپ کو ملتا جاتا ہے، یہ ایک بہت بڑا کرم ہے. تو آپ جب بھی درود پاک پڑھیں میک شور کیجئے کہ آپ وضو کر کے درود پاک پڑھیں، کیونکہ اس سے یہ ہوگا کہ ثواب آپ کا ڈبل ہو جائے گا. آپ خاموش بھی ہو جائیں گے تو وہ فرشتے جب تک آپ کا وضو قائم ہے نا دعا کرتے رہیں گے. اور اس کے بعد اگر آپ لکھ لیں گے تو یہ ٹرائنگل بالکل کمپلیٹ ہو جائے گا انشاءاللہ سے. تو بہت سارے ممبرز ہیں اس قافلے میں ماشاءاللہ سے جو کہ آلریڈی ان کا ٹرائنگل کمپلیٹ ہے، خود بھی ورد کر رہے ہیں اور انہوں نے گروپ کی صورت اختیار کر کے لوگوں کے بھی بہت سارے اپنے جو آپ ان کے دوست احباب ہیں ان کو بھی درود پاک کی دعوت کا کام دینا شروع کیا ہے. تو میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ خود بھی درود پاک ورد کیجئے، درود پاک کی دعوت بھی دیجئے، درود پاک لکھتے بھی جائیے اور درود پاک لکھواتے بھی جائیے. اور پلیز کوشش کیجئے کہ باوضو آپ درود پاک ورد کریں، کیونکہ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ جب تک لکھ بھی نہیں رہے ہوں گے، آپ ورد نہیں بھی کر رہے ہوں گے تو آپ کے لیے فرشتے ہر وقت دعا گو ہیں. تو کیسا پیارا عمل ہے. جب تک سانسیں ہیں نا آپ پورا اس کا فائدہ اٹھائیے. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ مجھے بھی اس عمل کی توفیق عطا فرمائے. اور جب ہم لوگ جائیں قبر میں تو ہمیں پتہ چلے انشاءاللہ کہ کیا ہم دولت اکٹھی کر کے لائے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.